किस सबक की दावत दी है कि अल्लाह राज़िक, खालिक, मालिक, पैदा करने वाला, फिर दोबारा क़यामत के दिन कौन खड़ा करेगा? जब कुछ नहीं था तो कौन था? जब सब फना हो जाएंगे तो कौन होगा? लिमनिल मुल्कुल यौम लिल्लाहिल वाहिदिल क़ह्हार। इसलिए इस अक़ीदे में हमारे दिलों में कभी भी कोई खलल नहीं आना चाहिए, क्योंकि अगर अक़ीदे की ख़राबी हो गई तो मेरे दोस्तों दारुल बवार और दारुल सलाम में से फिर तौहीद वालों के लिए अल्लाह ने घर जन्नत बना रखा है, और जो शिर्क करते हैं उनके लिए अल्लाह ने कौन सा घर बना रखा है? जहन्नम बना रखा है। मैं कैसे हज़रत अली मुर्तज़ा की सूरत को बयान करूं? अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब पैदा हुए तो उनकी माँ हज़रत फ़ातिमा बिनते असद ने उनका नाम हैदर रखा। हैदर बबर शेर को कहते हैं, ऐसा शेर कि जो इंशाअल्लाह इस्लाम का सिपाही बनेगा। माँ का जज्बा देखो, शुरू से उसके दिल में इल्क़ा हुआ कि इसका नाम क्या रख दिया जाए। ये कोई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से दिया हुआ लक़ब नहीं था, बल्कि ये माँ की तरफ से वो नाम है। ये भी जहन में से बाज़ लोगों के आता है कि हैदर का खिताब रसूलुल्लाह ने दिया। हैदर माँ की तरफ से नाम था, और अबू तालिब ने आपका नाम अली रखा। और जब ईमान लाए तो 8.5 साल की उम्र थी और ईमान लाए, और बच्चों में सबसे पहले ईमान लाने वाले अली मुर्तज़ा हैं। मकाम ये पाया, असदुल्लाह का खिताब रसूलुल्लाह ने दिया, साहिब ज़ुल्फ़कार आपको बनाया, मुर्तज़ा का खिताब देकर ये फरमा दिया। मुर्तज़ा क्या माना है? मुस्तफ़ा ने मुर्तज़ा अली को मुर्तज़ा का खिताब दिया। यूँ माना है अल्लाह ने रसूलुल्लाह को चुना, रसूलुल्लाह ने अली को चुन लिया। मुर्तज़ा ये खिताब दिया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैदर करार जब पैदा हो गए, 31 साल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक थी। उठाइए तारीख़ के हवाले से कह रहा हूँ, वहाँ मक्का में कहत पड़ चुका था, बारिशें नहीं हो रही थी, और उसी मौके पर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अब्बास से ये फरमाया, ए मेरे चचा, हमारे चचा अबू तालिब की औलाद और उनकी कसीरुल अयाल होने की वजह से उन पर बहुत बोझ है, क्या अच्छा होगा कि हम दोनों मिलकर अबू तालिब से 2 बेटे ले लें, एक मेरे हिस्से में आ जाए और एक आपके हिस्से में आ जाए। अली मुर्तज़ा पैदा हुए, 2 साल तक फ़ातिमा बिनते असद की गोद से लेने को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोचते रहे कि किस तरह से मैं अली को ले लूँ। मगर जब 2 साल के हुए, अभी दूध पीता बच्चा यानी जो गोद में होता है, हज़रत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचा हज़रत अब्बास के साथ अबू तालिब से दरख्वास्त कर रहे हैं, हुक्म फरमा रहे हैं, और ये अपनी ऑफ़र दे रहे हैं कि मेरे चचा, आपने मेरी किफ़ालत की, रब ने अली की किफ़ालत का ज़िम्मा मुझे दे दिया है। ये क्यों? कि नबूवत इल्क़ाई बात करता है, आप अपनी मर्ज़ी से नहीं कह रहे थे। इसलिए मैं कहता हूँ कि नबूवत से कबल भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो अफ़आल थे, जो गुफ्तगू थी, जो चलना फिरना था, वो रब की मर्ज़ी के मुताबिक था। किसकी मर्ज़ी के मुताबिक था? रब और अल्लाह की मर्ज़ी के मुताबिक था। हज़रत अब्बास साथ गए, अबू तालिब की आंखों में आंसू आ गए। उसने कहा, वाकई कहत का ज़माना है और आपकी मोहब्बत कि एक मेरा भाई मुझसे मांग रहा है, एक मेरा भतीजा मुझसे मांग रहा है। कहा, अली को मैं अपने भतीजे को देता हूँ और जाफ़िर हज़रत अब्बास के हवाले करता हूँ। हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अबू तालिब के बेटे जाफ़िर के कफ़ील बने, और हज़रत अली 2 साल की उम्र के थे कि किन की परवरिश में आए? बोलो, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश में आए। खदीजतुल कुबरा की गोद में आ गए। किन की गोद में आ गए? उम्मुल मोमिनीन खदीजतुल कुबरा की गोद में आ गए, जिनकी औलाद में ज़ैनब थी, जिनकी औलाद में रुकैया थी, जिनकी औलाद में उम्मे कुलसूम थी, और जिनकी छोटी बेटी का नाम फातिमा ज़हरा है। मेरे दोस्तों, परवरिश हो रही है। ज़ैनब की तो शादी हो चुकी, अब परवरिश जब हो रही थी, उस वक़्त जहाँ जैसे अली को गोद में लिए हज़रत खदीजतुल कुबरा बैठती थीं, इसी तरह से फ़ातिमा को भी लिए बैठती थी। ये दो ऐसे इस तरह से खदीजतुल कुबरा की
جو ہے خوب اپنی کفالت کے ساتھ تھے۔ میرے دوستوں اور بزرگوں اور بہنوں میں ایک بہن تو شادی اس کی ہو گئی، اور باقی ان میں ام کلثوم اور رقیہ یہ بھی ساتھ کھیلتی تھیں۔ میں کس طرح سے اس منظر کو لوں؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں جس بچے نے پرورش پائی ہو، اس کے مقام کا کیا کہنا، اس کے رتبے کا کیا کہنا، اس کی عظمت کا کیا کہنا، کہ ایمان لانے کے بعد، اس سے قبل بھی اور ایمان لانے کے بعد اس نگاہوں نے، علی کی نگاہوں نے کسی اور کو نہیں دیکھا، دیکھا تو محمد رسول اللہ کو دیکھا۔ یہ شرف علی مرتضیٰ کو حاصل ہے کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں ہوتے تھے، پھر جب چلنے کے قابل ہوئے انگلی پکڑ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں چلاتے تھے، اور پورے دعوے کے ساتھ کہہ رہا ہوں، علی جب چلنے کے قادر ہوئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا میں جاتے تھے تو علی مرتضیٰ بھی ساتھ چلتے تھے۔ میرے دوستوں اور بزرگوں، علی مرتضیٰ حیدر کرار جن کی عظمت کے ہم قائل ہیں، ان کے مرتبے کے ہم قائل ہیں، وہ کون تھے، کیا مقام رکھتے تھے؟ آؤ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، من کنت مولا فعلی مولا، جس نے مجھے دوست رکھا وہ علی کو بھی دوست رکھے۔ ہمارا یہ ایمان اور عقیدہ ہے کہ محبت اہل بیت کے بغیر ایمان کامل نہیں ہو سکتا۔ رسول اللہ کی محبت ہمارے سینوں میں ہے، انشاءاللہ ہے، اور پورے عزم کے ساتھ کہتے ہیں۔ میں یہاں یہ بات بتا دینا چاہتا ہوں کہ پاکستان میں رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم کے قانون کے بارے میں جو غلط سوچا جا رہا تھا، علماء نے اتحاد کر کے یہ ثابت کر دیا، ہمارے ملک کی قوم نے یہ فیصلہ دے دیا کہ 10 سالی میں بھوکے تو مر سکتے ہیں مگر محمد رسول اللہ کی عزت پر آنچ نہیں آنے دیں گے۔ ہمیں آزمانا چاہتے ہو میرے دوستو، ہمیں سولی پہ لٹکا دو، ہمیں تم زنجیریں پہنا دو، ہم یہ ثابت کر دیں گے کہ زندانے ہم ان گھروں میں جو جیل ہیں اس میں بھی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا گیت گائیں گے انشاءاللہ۔ میرے دوستو، ہماری تو تمنا ہے کہ ہماری جان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت پر کٹ مرے۔ آپ سب کی ہے؟ پھر ہاتھ کھڑے کر کے کہو، نماز اچھی، روزہ اچھا، حج اچھا، زکوٰۃ اچھی، مگر میں باوجود اس کے مسلمان ہو نہیں سکتا، نہ جب تک کٹ مروں میں خواجہ عربی کی عزت پر خدا شاید کہ میرا کامل ایمان ہو نہیں سکتا۔ اگر جنت میں جانے کا ارادہ ہو تمامی کا، گلے میں توق ڈال دو محمد کی غلامی کا، کہو محمد کی صلی اللہ علیہ وسلم۔ موضوع ناموں سے رسالت کی طرف چلا جائے گا۔ اتنا بتا دوں کہ انسانی حقوق کی کمیٹیاں، آسمہ جہانگیر جیسی ملحدہ عورت جس نے انڈیا میں جا کر، ہندوستان میں جا کر پاکستان کے مسلمانوں کی عزت کے خلاف، نظریے کے خلاف، اسلام کے خلاف وہاں بیان دے کر وہ جرم کیا ہے کہ ہم یہ حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ اس ملحدہ کے خلاف کھلی عدالت میں مقدمہ چلایا جائے یا نہیں چلایا جائے، جو یہ کہتی ہے کہ جناب اگر گواہی میں مرد ایک ہے اور عورتیں 2 ہیں، اور اگر وراثت میں مرد کو 2 حصے اور عورت کو آدھا یعنی کہ بیٹے کے مقابلے میں، تو کہتی ہے جناب پھر نماز بھی آدھی کر دو، روزہ بھی آدھا کر دو۔ میرے دوستو، ایسی عورت مسلمان عورتوں کی نمائندگی کر سکتی ہے؟ اس کے دفتر کو بند کیا جائے، دستک کے نام پر جو اس نے غلیظ لڑکیوں کو وہاں اکٹھا کر رکھا ہے، والدین سے نکلی اور بچھڑی ہوئی لڑکیوں کو سہارا دینے والی ایسی ملحدہ کو کیفر و کردار تک پہنچائیں، اور اگر تمہارا قانون تمہیں اس کے خلاف کچھ نہیں کرنے دیتا تو پھر وہ وقت آ رہا ہے کہ مجاہدین پھر قانون اپنے ہاتھ میں لے لیں گے انشاءاللہ۔ ہم نے اپنی کشتیوں کو جلا کر میدان میں اترے ہوئے ہیں۔ مجھے بہت لوگ کہتے ہیں جناب سنبھل کے بات کرو، میں نے کہا ہم تو اس انتظار میں ہیں کہ جیسے ہمارے قائد مولانا یوسف لدھیانوی شہید ہو گئے، مجھے رات فون آئی، کہنے لگے آپ بھی سنبھل کر بات کیجئے، کیوں ایسا نقصان ہو جائے؟ میں نے کہا یہ نقصان نہیں، ایک یوسف لدھیانوی نہیں، ایک حق نواز جھنگوی نہیں، ایک جناب ایثار القاسمی نہیں، ہم تمام ان علماء کو رسول اللہ کی عزت پہ کٹوا کے بھی فخر کریں گے اور اپنی جانوں کا نذرانہ بھی پیش کر کے قیامت کے دن شہداء ابرار کی صفوں میں کھڑے ہوں گے۔
میرے